औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन बिअददि कुल्लि ज़रातिन मिअत अल्फ़ अल्फ़ि मररा। प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप? जिस टॉपिक के साथ हाज़िर खिदमत हुआ हूँ, ये करंट अफेयर का बहुत ही एक अहम टॉपिक है। आप लोगों के सबके सामने है कि हमारे मुल्क में जो सियासी मामलात जो चल रहे हैं, सियासी गरमा-गर्मी जो चल रही है, इसमें अवाम पिस कर रह गई है। आवाम के साथ इसमें बहुत बुरा सलूक हो रहा है। पहले महंगाई जो है वो आसमान को छूने वाली महंगाई है, और इस महंगाई में आवाम के साथ इंतहाई बुरा सलूक किया जा रहा है। कभी सस्ते पेट्रोल की बातें की जा रही हैं, कभी जो है मुफ्त आटे के हवाले से मामलात बनाए जा रहे हैं, जिसमें कई लोग जो है वो मुफ्त आटे के चक्कर में अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। और मुफ्त आटा जो है वो भी आवाम को बेवकूफ़ बनाने से के मुतरादिफ है, बेवकूफ़ी बनाया जा रहा है कि आटे की प्राइस को जो है वो हाई कर दिया गया। हाई करने के बाद जो एक्स्ट्रा पैसे इकट्ठे हुए, वही पैसे जो हैं वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं मुफ्त आटा देने के लिए। और ये भी किनको दिया जा रहा है मुफ्त आटा, जो कि माजी में जिन गवर्नमेंट्स ने अपनी स्कीम बनाई हुई थी, जैसे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, उसमें जो शामिल है उसको दिया जा रहा है। यानी ये लोग, कुछ लोग अपनी सियासत को चमकाने के लिए सस्ता पेट्रोल, मुफ्त आटा, और मुस्तकबिल में आने वाले चंद दिनों में और इस किस्म के कई और शोबदाबाजियाँ जो है वो हमें देखने में मिलेगी। एनी हाउ, मैं अपने पॉइंट की तरफ वापस आ रहा हूँ कि इलेक्शन जिसकी डेट जो है वो अप्रैल में दी गई थी, कि पंजाब का जो इलेक्शन है वो अप्रैल में हो जाएगा। अब इस इलेक्शन की डेट इलेक्शन कमीशन ने अप्रैल के बजाय इसको अक्टूबर में ले गया है कि ये इलेक्शन जो है वो अक्टूबर में होगा। अब इलेक्शन कब होगा, ये एक बहुत ही एक इम्पोर्टेंट और एक अहम जो है क्वेश्चन बन चुका है। याद रहे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये जो डेट के हुक्म पर कि उसके मुदाखलत करने पर ही अप्रैल की डेट जो है वो दी गई थी। अब इलेक्शन कमीशन जो कि बारहा ये बयान देता रहा, कोर्ट्स में आके उसने ये बयान किया कि इलेक्शन कमीशन डेट नहीं दे सकता इलेक्शन को मुनक्कद करवाने के हवाले से। लेकिन अचानक यकायक इलेक्शन कमीशन ने डेट जो है एक्सटेंड कर दी, आगे ले गया है और डेट अनाउंस कर दी है। अब एक इलेक्शन कमीशन जो एक तरफ तो ये बयान देता है कि मैं इलेक्शन कमीशन को मुनक्कद कराने के हवाले से डेट नहीं दे सकता हूँ, दूसरी जानिब वो डेट एक्सटेंड करके अगली डेट जो है वो दे देता है। ये खुद एक कंट्रोवर्सी यहाँ पर पैदा हो जाती है। इलामा जी, कोई लॉ में, कानून में, आइन में कोई ऐसा चीज़ मौजूद नहीं है, कोई ऐसी शिक मौजूद नहीं है जिसके तहत 90 रोज़, असम्बली टूटने के 90 रोज़ के बाद जो इलेक्शन की डेट दी गई थी, होने तो 90 रोज़ के बाद चाहिए थे, लेकिन हुकूमत की जो निगरान सेटअप आया, इसको तक़वियत देने के लिए, इसको मजबूत करने के लिए, कानूनी आइनी तकाज़ों को पूरा करने के लिए 90 रोज़ से कुछ दिन ज़्यादा की डेट दे दी गई, ताकि मुल्क में इंतशारी सूरत हाल पैदा ना हो। होना तो ये चाहिए था कि इस चीज़ का फ़ायदा उठाना चाहिए था, लेकिन हमारे मुल्क के वज़ीर इत्तलात ने कुछ ऐसा बयान दिया कि अगर हम अब भी इस डेट पर, जो अप्रैल की डेट है, इस पर अमल करते हैं तो ऐसी सूरत हाल में भी आइन शिकनी होती है, 90 रोज़ से ज़्यादा हो जाते हैं। इसको पॉजिटिवली इस्तेमाल करने के बजाय इसको नेगेटिवली इस्तेमाल किया जा रहा है। अलावा जी, जो निगरान सेटअप है, इस निगरान सेटअप को, वो कौन सी आइन की शिक है जिसके तहत हम इस निगरान सेटअप को आगे ले जा सकते हैं? 90 रोज़ से इसको हम आगे ले जाएंगे। कहीं लॉ में, आइन में कहीं भी कोई ऐसी चीज़ नहीं लिखी है कि इस जो सेटअप है इसको आगे बढ़ाया जा सकता है। तो एक बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन जो है वो पैदा हो सकती हैं और हो जाएंगी। असल में अभी तो हम बात कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के आर्डर की, कि सुप्रीम कोर्ट ने जो आर्डर दिया था, जो हुक्म दिया था, उसके मुताबिक पंजाब के जो इलेक्शन है वो अप्रैल में होने के बजाय अब उसको मई में जो है, सॉरी, अब उसको अक्टूबर में जो है वो ले जाया गया है। ऐसी सूरत हाल में क्या होगा? दो सूरत हाल हैं। एक सूरत हाल में सुप्रीम कोर्ट जो कि पहले ही कह चुकी है कि अगर आइन के मुताबिक काम ना हुआ तो हम मुदाखलत करेंगे। ऐसी सूरत हाल में सुप्रीम कोर्ट या तो खुद से समो मोटो एक्शन ले सकती है, या कोई भी फ्रीक इस मामले को सुप्रीम कोर्ट में उठा सकता है, और सुप्रीम कोर्ट फिर इसमें अपना हुक्म, अपना फैसला सादिर करेगी। यहाँ पर जो बात काबिल ज़िक्र है, बहुत ज़्यादा अहम है, वो ये है कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग भी शुरू हो सकती हैं। कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किस पर हो सकती है? डेफिनेटली सबसे पहले कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट
شروع ہوگی الیکشن کمیشن پر اور اس کے جو کنسرننگ جو اس کے اہلکار ہیں، جو اس کے کنسرننگ جو اس کے ہیڈ ہیں، جو اس کے نیچے آتے ہیں، جنہوں نے اس نوٹیفیکیشن پر دستخط کیے ہیں، سائن کیے ہیں، ان کے اگینسٹ جو ہے کنٹمپٹ جو ہے اس کا آغاز ہو سکتا ہے۔ علاوہ ازیں جو ہمارے ملک کے پرائم منسٹر ہیں، اس کے علاوہ جو کنسرننگ سیکٹری ہے اور وزیر اطلاعات ہیں، ان تمام لوگوں پر کنٹمپٹ کی پروسیڈنگ جو ہے وہ شروع ہو سکتی ہیں۔ اسی طرح سے نہ صرف کنٹمپٹ کی پروسیڈنگ بلکہ پرائم ایفیشائی اگر دیکھا جائے تو آرٹیکل 6 کی پروسیڈنگ بھی اس کا بھی آغاز کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ سب کچھ قانون کے مطابق اور جو سپریم کورٹ فیصلہ کرے گی اس کے حکم کے مطابق ہی تمام چیزوں کا آغاز ہو سکتا ہے۔ میرے یا آپ کے کہنے سے ایسا کچھ بھی نہیں ہو سکتا ہے۔ دوستو، جس ٹاپک کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں کہ الیکشن کب ہوں گے، پرائم ایفیشائی لگتا ہے ایسے ہی ہے کہ جو الیکشن ہے، جو ڈیٹ دی گئی تھی اپریل کی، یہ اپریل کی ڈیٹ کے مطابق ہی ہوں گے۔ اگر اپریل کی ڈیٹ کے مطابق الیکشن نہیں ہوتے ہیں تو یہ کنٹمپٹ آف کورٹ ہوگی، سپریم کورٹ کے حکم کی خلاف ورزی ہوگی اور سپریم کورٹ اس پر ایکشن لے سکتا ہے، یا کوئی بھی پارٹی اس حکم کو یہ جو ڈیٹ دی گئی ہے اکتوبر کی، اس کو سپریم کورٹ میں لے جائے گی اور سپریم کورٹ اس کے اوپر اپنا فیصلہ جو ہے وہ حکم جو ہے وہ صادر کرے گا۔ اس میں سپریم کورٹ فل بینچ بھی تشکیل دے سکتا ہے یا جو بھی ضرورت کے مطابق کارروائی ہو وہ کارروائی کر سکتا ہے۔ ایک اور بھی چیز قابل ذکر ہے، اگر ہم ماضی کے دریچوں کی طرف دیکھیں تو ماضی میں ایک معاملہ ایسا بھی ہوا تھا کہ سپریم کورٹ نے جو حکم دیا تھا، نام نہیں لوں گا، اشارہ نہیں کرتا، سپریم کورٹ نے اپنا جو حکم دیا تھا اس پر عمل درآمد نہیں ہو رہا تھا، تو سپریم کورٹ نے فوج کو لیٹر لکھا تھا، خط لکھا تھا کہ میرے حکم پر عمل درآمد کروایا جائے۔ تو یہاں پر ایسا بھی ہو سکتا ہے، ممکنات، خدشات ہر چیز کے موجود ہیں۔ آپ دیکھنا یہ ہے کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، الیکشن کس ڈیٹ پر ہوتے ہیں۔ گورنمنٹ کا کہنا تو یہ ہے کہ الیکشن جو ہے وہ پورے ملک میں اکٹھے ہونے چاہیے، لیکن اگر ہم اس بات کی طرف بڑھتے ہیں تو جو اسمبلیاں تحلیل ہونے کے 90 ڈیز کے بعد الیکشن ہونے ہیں وہ آئین کی خلاف ورزی ہو جاتی ہے۔ تو ایک قسم کا ایک چونچو کا مربع جو ہے وہ بن چکا ہے، ہر کارنر سے، ہر جگہ سے ایک اپنی اپنی الگ الگ سی آوازیں آ رہی ہیں۔ جیسے آپ نے کبھی اگر ڈائمنڈ کو، ہیرے کو دیکھا ہو، ہیرے کے اوپر بہت زیادہ کٹس ہوتے ہیں، ہر کٹ کی اپنی ایک شکل اور اس پر پڑنے والی روشنی اپنا اپنا الگ الگ سے عکس دکھا رہی ہوتی ہے۔ اسی طرح سے یہاں معاملات ایسا بن گیا کہ جو پاکستان کا جو ہیرا ہے اس پر الگ الگ روشنی، الگ الگ عکس جو ہے وہ ہر بندہ اپنا اپنا الگ الگ عکس جو ہے وہ دکھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ امید کرتا ہوں انشاءاللہ اللہ کے فضل سے، اللہ کی مہربانی سے پاکستان کے لیے اچھا اور بہتر ہوگا، اور ایک خراب وقت، برا وقت ہی اچھے وقت کو جنم دیتا ہے۔ ایک نیچے پستی میں گری ہوئی چیز ہی ہمیشہ بلندی کی طرف بڑھتی ہے۔ انشاءاللہ پاکستان کے لیے بھی ایک بڑا اچھا وقت آنے والا ہے، بہت اچھا وقت آئے گا، اور اللہ پاک ہمارے جتنے بھی سیاسی لیڈر حضرات ہیں، کسی بھی پارٹی سے ان کا تعلق ہو، اللہ پاک سب کو سلامت رکھے، سب کو صحت تندرستی دے۔ اللہ پاک ہماری پاکستانی فوج کو سلامت رکھے، اس کی صلاحیت میں، اس کی ہماری فوج کی جو قابلیت ہے اس میں مزید اضافہ، بلندی اور ترقی دے۔ ان سب کے ساتھ ہی ہمارے ملک کی کامیابی ہے، ہمارے ملک کی سلامتی ہے۔ اختلافات اپنی جگہ پر رہے، لیکن حقیقت میں پاکستانی فوج، پاکستانی سیاستدان، ہم سب ایک ہیں، ہم سب ایک اکائی ہیں، اور ہم سب اکٹھے ہیں، اور ہم سب اکٹھے ہی رہیں گے۔ ہاں، جس طرح کسی ایک گھر میں بہن بھائیوں کے درمیان بھی جھگڑا ہوتا ہے، وہ چھوٹے موٹے جھگڑے، اس قسم کے معاملات چلتے رہتے ہیں، لیکن حقیقت میں ہم ایک ہی گھر ہیں اور ایک ہی رہیں گے۔ ہمارا دشمن، ہوا وہ ہمسایہ دشمن ہو یا وہ کسی اور کوئی اور ہمارا ملک دشمن ہو، اس کا وہ یہ نہ سمجھے، ہرگز یہ نہ سمجھے، ہرگز وہ یہ محسوس نہ کرے کہ ہمارے درمیان اگر نا اتفاقی ہے تو وہ اس نا اتفاقی کا فائدہ اٹھائے گا۔ ہم ایک ہیں اور ایک ہی رہیں گے۔ آج کے لیے دوستو اتنا ہی، پھر کسی اچھے ٹاپک کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گا۔ اللہ حافظ۔